बेटियों, बेटों, बुजुर्गों, आप सबको आपकी बेटी बहन मरियम नवाज शरीफ की तरफ से अस्सलाम अलैकुम। आपको लंदन से नवाज शरीफ की तरफ से भी अस्सलाम अलैकुम। शहबाज शरीफ की तरफ से भी अस्सलाम अलैकुम। से कुछ तो निस्बत है बहावलपुर से। बहावलपुर वालों, मैं दिल की गहराइयों से आप सबका शुक्रिया अदा करती हूँ कि 50 डिग्री में इतनी गर्मी में जब इंसान खड़ा हो सकता, आप इतनी बड़ी तादाद में जलसे में आए हो और आप सबको यौमे तकबीर मुबारक हो। मतलब जानते हो ना, यौमे तकबीर का मतलब है कि पाकिस्तान अपनी हिफाजत करना अल्लाह ताला के फजल से जानता है। यौमे तकबीर का मतलब है कि पाकिस्तान का कोई दुश्मन पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देख भी नहीं सकता। यौमे तकबीर का मतलब है कि पाकिस्तान की सरहदें इंशाअल्लाह ताला हमेशा के लिए महफूज हैं। पाकिस्तान का दिफा हमेशा के लिए मंजूर है, हमेशा के लिए मजबूत है। तो मैं बहावलपुर से पूछना चाहती हूँ, नाम आता है जिसने पूरी दुनिया के मुल्कों की धमकियों को नजरअंदाज करके भारत के 5 एटमी धमाकों के मुकाबले में 6 एटमी धमाके कर दिए। बहावलपुर से पूछना चाहती हूँ, कौन है वो जुर्रतमंद लीडर जिसने 5 अरब डॉलर की इमदाद ठुकराकर कहा एब्सोल्युटली नॉट और पाकिस्तान को एटमी ताकत बना दिया? कौन है वो लीडर? कौन है वो लीडर? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, उस लीडर का नाम है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। मैं आज नवाज शरीफ साहब को, अफवाजे पाकिस्तान को, पाकिस्तान के साइंसदानों को, एटॉमिक एनर्जी कमीशन को, जुल्फिकार अली भुट्टो को और जिसने पाकिस्तान के एटमी धमाकों में अपना किरदार अदा किया, मैं सबको बहावलपुर की तरफ से, मरियम की तरफ से, पाकिस्तान की तरफ से खराजे तहसीन पेश करती हूं। मेरे भाइयों और बहनों, मुझे पता चला है कि कभी भी बहावलपुर में इतनी तादाद में खवातीन नहीं निकली। बड़ी मेहरबानी आपकी। मैं अपनी माँ, बहनों, बेटियों को सलाम अर्ज करती हूं। बहावलपुर वालों, वो जो पीछे स्टेज के लोग खड़े, मैंने पूरी कोशिश की थी कि वो भी आगे आ जाएं। जलसे का वो हिस्सा तो नजर ही नहीं आ रहा, लेकिन वो कहते हैं वेल्डिंग हुई भी आगे नहीं आ सकते। तो माफी चाहती हूं, मेरा दिल था आप मेरे सामने खड़े होते और मैं आपसे बात करती। बहावलपुर वालों, जब नवाज शरीफ ने एटमी धमाके करने का फैसला किया तो किस किस मुल्क ने धमकी नहीं दी, किस किस मुल्क ने लालच नहीं दी, किस किस मुल्क ने यह नहीं कहा कि अगर तुम एटमी धमाके करोगे तो दुनिया तुम्हारा धमाका कर देगी, किस किस ने यह नहीं कहा कि तुम्हें पत्थर के जमाने में पहुंचा दिया जाएगा। लेकिन शाबाश है नवाज शरीफ को कि उसने अपनी मादरे वतन की खातिर, अपने वतन की हिफाजत की खातिर, अपने वतन की सलामती की खातिर उसने कहा कि मेरा जो करना है कर लो, मैं इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाकर दम लूंगा। नवाज शरीफ ने तो नहीं कहा, नवाज शरीफ ने कोई झूठा खत नहीं लहराया, नवाज शरीफ ने तो किसी साजिश का ड्रामा नहीं किया।
नवाज शरीफ ने तो कोई रोना धोना नहीं किया। नवाज शरीफ धमकियों के बावजूद सीधा पहुंचा बलोचिस्तान में चागी के पहाड़ों के दामन में, और आवाज आई नाराए तकबीर, अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों बहनों, ये होती है खुददारी, ये होती है आजादी कि आपने अपने मुल्क को इतनी बड़ी ताकत बना दिया कि उसके बाद क्या क्या नहीं हुआ। उसके बाद कारगिल का हमला हुआ और भी बहुत कुछ हुआ, लेकिन किसी पाकिस्तान के दुश्मन को जुर्रत नहीं हुई कि पाकिस्तान को मैली आंख से देख सके। नवाज शरीफ ने सिर्फ एटमी धमाके नहीं किए, नवाज शरीफ ने इस मुल्क को मिसाइल प्रोग्राम दिया, जेएफ थंडर के तैयारे दिए, और सिर्फ अपने मुल्क की सरहदों को इस तरह महफूज सिर्फ इस मुल्क की मिट्टी से मोहब्बत करने वाला कर सकता है। और फिर नवाज शरीफ ने सिर्फ ये नहीं किया, नवाज शरीफ ने अल्लाह ताला के फजल से, आपकी सपोर्ट से, आपकी दुआ से इस मुल्क को रोशनियां दी, इस मुल्क से लोड शेडिंग के अंधेरे दूर किए, इस मुल्क से दहशतगर्दी के हमले दूर किए, इस मुल्क को सड़कें दी, मोटरवेज दी, कारखाने दिए, बोलो दिए ना। नवाज शरीफ ने दिन रात मुल्क की खिदमत की और उस पर तनकीद करके अपनी सियासत को चमकाने वाला फितना खान, कौम तुमसे पूछती है कि तुमने कौम को क्या दिया, सवाए लच्चरपन के, सवाए बदतमीजी के, सवाए गालियों के, सवाए गुर्बत के, सवाए इफलास के, सवाए महंगाई के, सवाए महंगी रोटी के, सवाए महंगी बिजली के, सवाए आईएमएफ को पाकिस्तान को आईएमएफ के हाथों गिरवी रखने के तुमने पाकिस्तान को क्या दिया। मैं फितना खान से पूछती हूं कि एक अपना कारनामा ऐसा बता दो, एक चैलेंज करती हूं, एक कारनामा ऐसा बता दो जिससे हमें पता चले कि किसी दूसरे मुल्क को तुम्हारे खिलाफ साजिश करने की क्या जरूरत पेश आई। बहावलपुर के मेरे भाइयों और मेरी बहनों, बहावलपुर के भाइयों और बहनों, आज अल्लाह ताला के फजल से पाकिस्तान को कोई बैरूनी खतरा नहीं है, पाकिस्तान को कोई सिक्योरिटी का खदशा नहीं है। आज पाकिस्तान को अंदरूनी खदशा है, अंदरूनी खतरा है। आज पाकिस्तान को खतरा है तो इंतशार से, आज पाकिस्तान को खतरा है तो फितने से, और इंतशार और फितने का दूसरा नाम क्या है? आवाज नहीं आई, दोबारा पूछती हूं, कह जाओ, मुझे पता है नाम आता है। एक ही फितना है पाकिस्तान में, एक ही इंतशार है। एक दफा फिर पूछती हूं, पाकिस्तान के सबसे बड़े फितने और इंतशार का नाम क्या है? क्या है? देखो, लोग जानते हैं कि आपकी शायद आवाज माइक में ना आ रही हो, मैं आपकी आवाज बन के पाकिस्तान की कौम को बताती हूं कि बहावलपुर यक ज़बान होकर कह रहा है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े फितने का, पाकिस्तान के सबसे बड़े इंतशारी का नाम है इमरान खान। एक बात बड़ी समझने की है, मैं आपको एक मिसाल दे के समझाती हूं, मैंने काफी जरूरी बातें करनी है, अपने बहावलपुर की फैमिली से मैंने बातें करनी है। मैं ये कहती हूं कि जब एक घर में गुर्बत होती है, जब एक घर में इफलास होता है, तो उस गुर्बत और इफलास से घर की तबाही नहीं आती, घर वाले फिर भी जिंदा रहते हैं। लेकिन अगर उसी घर में रोज सर पे खतरा मंडला रहा हो, रोज फितना और फसाद की वजह से घर वालों को यह बताना हो कि अगले लम्हे क्या होना है, तो वो घर तबाह हो जाते हैं, बर्बाद
مسئلہ بھی آج اسی گھر کی طرح ہے. پاکستان کو کوئی خارجی مسئلہ نہیں, پاکستان کو اللہ تعالیٰ کے فضل سے کسی دشمن سے کوئی خطرہ نہیں. پاکستان کو اگر خطرہ ہے تو پاکستان کو خطرہ فساد اور فتنے سے ہے. وہ فساد اور فتنہ جو پاکستان کو ترقی کرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا. یاد ہے نا 2014 کے وہ دھرنے, یاد ہے نا, تیزی سے ترقی کی منازل طے کر رہا تھا, لیکن کسی اقتدار کے لالچی کو وہ ہضم نہیں ہو رہا تھا. وہ دھرنے لے کر اسلام آباد پہ حملہ آور ہوا اور اس کے نتیجے میں دیکھو حملہ آور ہوا تو اس کا وہ والا لانگ مارچ بھی ناکام ہوا, وہ والا لاک ڈاؤن بھی ناکام ہوا. تو وہاں اس نے خود یہ بات کی, بہاولپور والوں, اس نے ٹی وی میں اس کے منہ سے نکل گیا کہ مجھے جسٹس کھوسا نے کہا کہ تم کیا درخواست لے کر ادھر ادھر پھر رہے ہو, ہمارے پاس آؤ, ہم پاناما کا فیصلہ کرتے ہیں. اور آج جب اس کا دوسرا لانگ مارچ بھی بری طرح ناکام ہو گیا, بری طرح فیل ہو گیا, تو آج یہ اور کسی کو آوازیں نہیں دے رہا تھا کیونکہ نمبر بدل گیا ہے, تو آج سپریم کورٹ میں خط لے کے چلا گیا ہے. کیا عدالتوں کا اب یہی کام رہ گیا ہے کہ جہاں جہاں عمران فیل ہو جائے وہ اس کی مدد کے لیے آئے؟ کیا اب عدالتوں کا یہ کام رہ گیا ہے؟ عمران خان, جو انقلاب تم بذریعہ سپریم کورٹ لانا چاہتے ہو, انشاءاللہ تعالی سپریم کورٹ اور پاکستان کے عوام اس کو بھی ناکام بنا دیں گے انشاءاللہ. پہلے یہ منتیں کر کے اداروں کو سیاست میں گھسیٹتا ہے اور پھر انہی اداروں کو گلی چوراہوں میں گالیاں نکالتا ہے. تو میں سپریم کورٹ کو ادب سے کہنا چاہتی ہوں, اس انتشاری سے, اس فتنے باز سے, اس کی سیاست سے دور رہے, کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان پاکستان کا ادارہ ہے, اس کو غیر جانبدار رہنا ہوگا. کیوں میری بات کی تائید کرتے ہو نا؟ اور پھر بہاولپور والوں, کل ناکامی, بدترین ناکامی کے بعد ٹی وی پر آ کر کہتا ہے کہ میرا مارچ اس لیے کامیاب نہیں ہوا کہ میری تیاری نہیں تھی. تو میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ بندے لانے کی تمہاری تیاری نہیں تھی, آگے لگانے کی تمہاری پوری تیاری تھی. آگے لانے کی تمہاری تیاری نہیں تھی, لیکن پولیس کے جوانوں کے سینوں میں سیدھی گولیاں اتارنے کی تمہاری پوری تیاری تھی. جب 4 سال یہ پاکستان کی تباہی کر کے گیا, پاکستان کی معیشت کی تباہی کر کر گیا, پاکستان کے عوام کو روٹی سے مجبور کر کے گیا, روڈ شیڈنگ کے ادھیرے دے کر گیا, تو باہر آ کے کہتا ہے کہ تیاری کے بغیر حکومت میں نہیں آنا چاہیے. تو میں تم سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں, یہ پاکستان 22 کروڑ کا ملک ہے یا جانوروں کا ملک ہے جس کے اوپر تم یہ سارے تجربے کرتے رہو گے؟ اب تو جانوروں کے بھی حقوق ہوتے ہیں, تم نے 22 کروڑ کو جانوروں سے بھی کم تر سمجھ لیا ہے. اور پھر میں نے کل دیکھا کہ وہ جو 2 بچے شہید ہوئے تھے پی ٹی آئی کے کارکن, میں ان کے گھر والوں سے اظہار افسوس بھی کرتی ہوں, اظہار ہمدردی بھی کرتی ہوں, جن کے گھر عمران خان گیا اس کے بچوں کو دوسروں کی نقل کر کے گود میں بٹھایا تھا. تو وہ بچے پوچھتے تو ہوں گے کہ انکل عمران خان, تمہارے اپنے بچے باہر لندن میں ٹھنڈی ہواؤں میں بیٹھے ہوئے, ہمارے باپ کو کس پاداش میں تم نے گولیوں سے مروا دیا؟ میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں, اگر حقیقی آزادی کا سفر ہے یہ, اگر تم اس جہاد کو, جہاد کا نام دیتے ہو اس لانگ مارچ کو, تو میں تم سے پوچھنا چاہتی ہوں, جہاد تو تمام مسلمانوں کا فرق ہے, اس میں ان کا فرض ہے, تو قاسم اور سلیمان کو لندن میں کیوں بٹھایا ہوا ہے؟ تمہارے بچے لندن کی ٹھنڈی ہواؤں میں, میری قوم کے بچے سڑکوں پہ لو کے تپیڑے کھانے کے لیے. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ سب سے پہلے تو اپنے بیٹوں کو کہیں کہ
ताजे बरतानिया का तोक गले से उतार कर आए, ब्रिटिश पासपोर्ट को आग लगा कर आए और आए आजादी मार्च को लीड करे। मैं फितना खान से ये भी कहना चाहती हूं कि आओ लाहौर में उस शहीद कांस्टेबल कमाल अहमद के घर में भी आओ जिसके सीने में तुम्हारे पीटीआई के मेंबर ने सीधी गोलियां उतार दी और उसको शहीद कर दिया। भावलपुर मेरे भाइयों बहनों, मैं उस कांस्टेबल के घर में गई, मैंने उसकी जवान बेवा को देखा, उसके 5 बच्चों को देखा, मेरा दिल खून के आंसू रोया। वो क्यों? शहादत उसकी हो गई क्योंकि एक फितना खान को इक्तदार से बाहर रहने की आदत नहीं रही, क्योंकि वो लोगों के बच्चों की शहादतें और लोगों के बच्चों की तकलीफ में अपनी सियासत चमकाना चाहता है और वापस प्राइम मिनिस्टर हाउस में जाना चाहते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला ये हम नहीं होने देंगे। और फिर मैंने ये भी देखा कि पाकिस्तान में इसके जो फॉलोअर्स हैं उनको इसने इतनी गंदी जुबान सिखा दी। मेरे सामने एक वीडियो आई जो आप सब ने देखी होगी कि एक बापर्दा खातून पुलिस वाले के पीछे पीछे जा रही थी, कोई अच्छी फैमिली से लगती थी, लेकिन इसके पैरोकार पुलिस वाले को गालियां देती रही, पुलिस वाले को बहुत ही नामुनासिब जुमले कहती रही। मैं उस पुलिस वाले को नहीं जानती, लेकिन मैं उस पुलिस वाले को दिल की गहराइयों से शाबाश देना चाहती हूं कि किसी सही माँ बाप का बेटा है और ऊपर से मजहब का लबादा ओढ़ लेता है, कभी रियासत मदीना का नाम अपनी नापाक जुबान से लेता है, कभी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़कर औरतों पर जुमले कसता है अपनी तकरीरों के अंदर। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़कर झूठ के अंबार लगा देता है। और वो वीडियो देखी थी ना जो इसके पीछे खड़ा आइन शिकन कासिम सूरी इसको कह रहा था, खान साहब थोड़ा सा इस्लामिक टच दे दे, इस्लामी टच दे दे। इंसान अपनी सियासत के लिए मजहब का इस्तेमाल करे, उस इंसान से ज्यादा खतरनाक इंसान कोई नहीं। और असलियत ये है कि कल टीवी में कह रहा था सुलह हुदैबिया, और सुलह हुदैबिया कहना नहीं आ रहा था, कह रहा था हुदैबा हुदैबा, और फिर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं आ रहा था कहना, कहता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये है इसकी असल हकीकत। भागलपुर के भाइयों और बहनों, कल इमरान खान ने जो मुआहदा किया था IMF से, जिसमें ये उनसे मुआहदा करके आया था कि हम तेल की कीमतें, डीजल पेट्रोल की कीमतें बढ़ाएंगे, कल हमें इसके किए हुए मुआहदे की वजह से तेल की कीमतें बढ़ानी पड़ी। दिल पर क़यामत गुजरी, दिल खून के आंसू रोया। लेकिन 1 रुपया भी किसी चीज पे बढ़ता है, यकीन करो मैं खुदा की कसम खाकर कहती हूँ, नवाज शरीफ का दिल रोता है, शहबाज शरीफ का दिल रोता है, मरियम नवाज का दिल रोता है। ये तो कहता था ना कि मैं आलू प्याज के रेट पता करने नहीं आया, लेकिन मैं आपको कहती हूँ कि हाँ, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ आलू प्याज के रेट पता करने आए हैं पाकिस्तान में। और इंशाअल्लाह कल शहबाज शरीफ साहब का कौम से खिताब सुना था ना, मैं बड़ी हैरान हुई, मैंने बड़े शौक से शहबाज शरीफ का खिताब सुना। ना कोई गाली, ना कोई मजहब कार्ड, ना कोई बदतमीजी, ना कोई गद्दारी कार्ड, ना तू ना मैं। शहबाज शरीफ ने अल्लाह ताला के फजल से पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा रिलीफ पैकेज कल अनाउंस किया। अल्हम्दुलिल्लाह 28 अरब रुपए का रिलीफ पैकेज कल अनाउंस हुआ है और उस 28 अरब से इंशाअल्लाह ताला 8.5 करोड़ अवाम इंशाअल्लाह मुस्तफीद होंगे। और
تم تو اپنی 4 سال کی کارکردگی کا حساب نہیں دے سکتے کیونکہ 4 سال میں ایسا کچھ کیا ہی نہیں ہے، لیکن مجھ سے سنو شہباز شریف کی 5 ہفتے کی کارکردگی. آٹا سستا، بات سنو، آٹا عمران کے دور میں 80-85 پہ چلا گیا. شہباز شریف 5 ہفتوں میں اس کو واپس 40 پر لے آیا. 30 دنوں میں شہباز شریف نے آٹے کی قیمت 40 روپے کم کر دی. چینی کی قیمت شہباز شریف نیچے لے آیا. کھاد کی بوری کی قیمت شہباز شریف نیچے لے آیا، اور یہ صرف 5 ہفتے کی کارکردگی ہے. تو میں بہاولپور کی عوام سے یہ گزارش کرنا چاہتی ہوں کہ جس طرح آپ نے جب نواز شریف نے ایٹمی دھماکے کیے تھے تو آپ نواز شریف کے ساتھ سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر کھڑے ہو گئے تھے. جب نواز شریف نے افواج پاکستان کے ساتھ مل کر دہشت گردی کے خلاف ضرب عزم اور رد الفساد لڑی تھی تو قوم دیوار بن کر نواز شریف پر پیچھے کھڑی ہو گئی تھی. آج بھی میں بہاولپور سے اور اپنی پاکستانی قوم سے مسلم لیگ نون اور اتحادیوں کی حکومت کے لیے وہی سپورٹ مانگنے آئی ہوں. میں خدا کی قسم کھا کر کہتی ہوں، وعدہ کر کے کہتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالی چند مہینوں میں نواز شریف اور شہباز شریف اپنی خدمت کے جذبے سے، اپنی نیک نیتی سے، اپنی دن رات محنت سے، عوام کے احساس سے انشاءاللہ پاکستان کو بحرانوں سے باہر نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ. اور آخر میں بہاولپور والوں، میں بہاولپور تھوڑا جلدی پہنچ گئی تھی. میں نے کہا عوام کو میرا انتظار نہ کرنا پڑے، تو میں آج ابھی جہاں پر تھی وہاں میں ٹی وی دیکھ رہی تھی اور ٹی وی پر آ رہا تھا کہ عمران خان نے جن دنوں میں ووٹ آف کانفیڈنس ہونے والا تھا ان دنوں میں عمران خان نے اپنے ایک دوست کو کہہ کر زرداری صاحب کی منت کروائی تھی کہ لانگ مارچ میں ووٹ آف نو کانفیڈنس میں شامل نہ ہونا. ان کی منت کر رہا تھا. تو میں قوم سے پوچھنا چاہتی ہوں، جلسوں میں تم کہتے تھے فتنہ خان کہ میں نے زرداری کو، ان سب کو میں نے اپنی بندوق کی نشست پہ رکھا ہے. جلسوں میں تم نے ان کو بندوق کی نشست پر رکھا تھا اور اپنے دوستوں کو بھیج کر انہی لوگوں کی رات کو منتیں کرواتے تھے. اگر بقول تمہارے سازش ہوئی تھی تو انہی سازشیوں کی چپکے منت کیوں کیا کرتے تھے؟ یہ ابھی اس کو پتا چل گیا تھا کہ اس کا لانگ مارچ فیل ہونے لگا ہے، تو لانگ مارچ سے 2 دن پہلے نواز شریف صاحب کی منتیں کرنی شروع کر دی کہ الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کر دو، میں لانگ مارچ کال آف کر دیتا ہوں. نواز شریف نے کہا سن لو. نواز شریف صاحب کو جب یہ میسج ملا تو نواز شریف نے کہا عمران خان کو کہہ دو کہ نواز شریف نہ کسی بھوس میں آئے گا نہ کسی جتھے کے ہاتھوں بلیک میل ہوگا. اور اچھا ہوا، میں پاکستانی قوم کو مبارکباد دینا چاہتی ہوں کہ بہاولپور میں نے سنا بہاولپور سے بھی کوئی نہیں نکلا اور کہتے ہیں پولیس والے روکیں گے تو انقلاب کیسے آئے گا. بھائی ووٹ کو عزت دو کو بھی پولیس والے روکا کرتے تھے، نواز شریف کو بھی پولیس والے روکتے تھے، مریم نواز شریف کو بھی اٹھا کر ڈیتھ سیل میں تم نے پھینکا. لیکن بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے کیا وہ ووٹ کو عزت دو کو کامیابی نہیں دی؟ تو جو انقلاب ہوتے ہیں نا، انقلاب، وہ پولیس کے ڈنڈوں کے ڈر سے گھروں میں دبک کر نہیں بیٹھ جاتے. اگر 1 لاکھ چھوڑو، اس نے 25 لاکھ کی بات کی تھی نا، شرم سے ڈوب مرو فتنہ خان. تم نے
25 लाख की बात की, पूरे पाकिस्तान से 25,000 बंदा भी नहीं निकला। झूठ बोलते हो कि तुम्हारी तैयारी नहीं थी। खैबर पख्तूनख्वा के जितने भी हुकूमती वसाइल थे तुमने सब इस्तेमाल कर लिए। 30-30, 35-35 लाख खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से अपने MNAs और MPs को दिया कि बंदे इकट्ठे करके लाओ। सरकारी गाड़ियां इस्तेमाल की, सरकारी पैसा इस्तेमाल किया, गिलगित बल्तिस्तान की सरकारी वसाइल इस्तेमाल किए और आखिर में लोगों को सड़कों पे डंडे खाने के लिए छोड़ के खुद खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी हेलीकॉप्टर में लटका रहा। मुझे खुशी है, बहावलपुर आपकी अजमत को मैं सलाम पेश करती हूँ कि आपने इस फितना और फसाद को जहां से निकला था वहीं वापस भेज दिया। मैं पूरे पाकिस्तान के अवाम का, खुसूसन खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का भी शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने एक इंतशारी की कॉल पर लबैक नहीं कहा, उसको रिजेक्ट कर दिया। क्या कर दिया? रिजेक्ट कर दिया। और अब पंजाब की तरफ आ जाओ। पंजाबियों ने तो इससे फरागोगी का बदला इससे मैं बताऊं, जो हमारे पास इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स आई हैं, किसी शहर में भी पंजाब में ये 200 से ज्यादा बंदा इकट्ठा नहीं कर सका। और डालो इमरान खान, और डालो पंजाब के हक पे डाका, और लगाओ उस्मान बुज़दार को 12 करोड़ पंजाबियों की किस्मत का मालिक, और लूटो पंजाब को। फरागोगी के जरिए लोगों ने फरागोगी पंजाबियों, पंजाब वालों, एक मिनट, मैं जनूबी क्या लिखा है ये इस बच्चे ने प्लेकार्ड उठाया है, इस पे लिखा है गोगी तेरे रौले। और लोगों को 4 साल तो अभी लोगों को जब से हुकूमत से निकला है अचानक इसकी याददाश्त वापस आ गई है। इसको महंगाई भी याद आ गई है, महंगा तेल भी याद आ गया है, IMF भी याद आ गया है, डॉलर की कीमत भी याद आ गई है। 4 साल बाद नींद से उठा है। तो मैं इसको ये पूछना चाहती हूँ, अब जबकि तुम कह रहे हो रूस से मेरा सस्ते तेल का मुआहदा होने जा रहा था, तो वो मुआहदा हुआ क्यों नहीं? 4 साल तक हुकूमत में बैठे रहे, बार बार तेल की, डीजल की, पेट्रोल की कीमतें IMF के कहने पर बढ़ाते रहे। उस वक्त रूस से मुआहदा क्यों नहीं किया? क्या उस मुआहदे पर गोगी के दस्तखत के इंतजार था? ख्याल है, मेरा ख्याल है कि जब रूस से मुआहदे पर दस्तखत का वक्त आया तो गोगी जहाज लेकर पाकिस्तान से दुबई फरार हो गई। तो मुझे खुशी है, मैं जनूबी पंजाब से सबको ये कहना चाहती हूँ कि इन्होंने जनूबी पंजाब का इमरान खान ने आपसे झूठा वादा किया। मुड़कर जब हुकूमत बना ली तो मुड़कर कभी जनूबी पंजाब को पूछा तक नहीं। लेकिन नवाज शरीफ ने आते ही लाहौर से नहीं, गुजरांवाला से नहीं, सरगोदा से नहीं, बहावलपुर से, जनूबी पंजाब से पंजाब के गवर्नर का इंतखाब कर लिया। और वो गवर्नर, नया गवर्नर पंजाब है बहावलपुर का बेटा बलीगुर रहमान। और ये तो अभी आगाज है। इंशाअल्लाह मुस्लिम लीग नून जो कमी रह गई है जनूबी पंजाब की खिदमत में, इंशाअल्लाह मरियम नवाज आपके सामने ये खड़ा होकर वादा करती है कि इंशाअल्लाह ताला वो तमाम कमियां दूर करेंगे और जनूबी पंजाब को इंशाअल्लाह ताला चमकता दमकता बनाएंगे। तो आखिर में मेरे साथ मिलके वादा करो कि अगर इस मुल्क की खातिर मुश्किल फैसले करने पड़ते हैं तो नवाज शरीफ का साथ दोगे? अगर पाकिस्तान को बचाने के लिए
مشکل فیصلے کرنا پڑتے ہیں تو مسلم لیگ نون کی حکومت کا ساتھ دو گے؟ اگر آپ انشاءاللہ تعالی اسی طرح ساتھ دو گے تو میں وعدہ کرتی ہوں کہ نواز شریف اور شہباز شریف چند مہینوں کے اندر انشاءاللہ تعالی عوام کو تمام مشکلات سے نکال کر لے جائیں گے. یہ میرا بہاولپور سے وعدہ ہے، جنوبی پنجاب سے وعدہ ہے، پنجاب سے وعدہ ہے، خیبر پختونخوا سے وعدہ ہے، سندھ سے وعدہ ہے، بلوچستان سے وعدہ ہے. انشاءاللہ تعالی بولو انشاءاللہ. اللہ تعالی آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ایک دفعہ پوری آواز سے، پورے زور سے ہاتھ اٹھا کر یوم تکبیر پہ نعرہ لگاؤ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم. اور اب نعرہ لگا دو نواز شریف، شہباز شریف. اور پاکستان کے طول و عرض میں آخری نعرے کی آواز جانی چاہیے، پاکستان، پاکستان زندہ باد، پاکستان ہمیشہ پائندہ باد، بہاولپور زندہ باد، بہاولپور 100 دفعہ زندہ باد. اللہ تعالی آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.